अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये सिर्फ एक वीडियो नहीं, एक सफर है, दिल से अल्लाह तक का सफर। कभी तुमने सोचा है कि कुछ लोग दुनिया के हुजूम में भी पुरसुकून क्यों रहते हैं? जब सब कुछ टूट रहा होता है तब भी उनके चेहरों पर एक अजीब सा सुकून होता है। आखिर वो कौन सा राज है जो उनके दिल को मुतमईन रखता है? क्या वाकई अल्लाह का जिक्र इंसान की जिंदगी बदल देता है, या ये बस अल्फाज हैं जो हम जबान से दोहराते हैं बगैर किसी एहसास के? जरा सोचो, कितनी बार हमने अल्लाह कहा है? हजारों बार, शायद लाखों बार। लेकिन कभी तुमने महसूस किया कि दिल ने कब अल्लाह कहा? जबान तो बहुत कुछ बोलती है, मगर जब दिल बोलता है ना, तो अर्श हिलने लगता है और तकदीर लिखने वाले फरिश्ते खामोश हो जाते हैं। क्योंकि जब बंदा दिल से अल्लाह कहता है तो जमीन पर एक नया मोजिजा लिखा जाता है। एक मां थी जिसका बेटा बीमार था। डॉक्टर कह चुके थे कि अब कोई उम्मीद नहीं, लेकिन वो मां हर रात बस इतना कहती, या अल्लाह तू देख रहा है। और एक दिन सब कुछ बदल गया। डॉक्टर हैरान थे, मगर वो मां मुस्कुरा रही थी, क्योंकि उसे मालूम था कि जब दिल अल्लाह का नाम लेने लगता है तो मोजिज़े होने लगते हैं। आज की वीडियो तुम्हें वही राज बताएगी। ये कोई कहानी नहीं, ये हकीकत है। एक ऐसी हकीकत जो तुम्हारे दिल को हिला देगी, तुम्हारे यकीन को जगा देगी। हम बात करेंगे कि जिक्र इलाही क्या है, कैसे एक लम्हा, एक लफ्ज पूरी जिंदगी बदल सकता है। और आखिर में मैं तुम्हें एक सच्ची कहानी सुनाऊंगा, एक ऐसे इंसान की जो अंधेरों में खो गया था और सिर्फ एक लफ्ज ने उसे रोशनी दे दी। ये रोहाल है, जहां दिलों की बात होती है, जहां रूह बोलती है, जहां हम तुम्हें वो सुनाते हैं जो सिर्फ सुना नहीं जाता, महसूस किया जाता है। तो साथ रहना आखिर तक, क्योंकि जो कुछ तुम आज सुनने जा रहे हो वो तुम्हारे दिल का रुख हमेशा के लिए बदल देगा। जबान से डिस्क्रीट आसान है, मगर जब दिल जिक्र करने लगता है तो पूरी कायनात बदलने लगती है। जबान सिर्फ आवाज पैदा करती है, मगर दिल जब अल्लाह का नाम लेता है तो तकदीर की लकीरें बदलने लगती हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि दिलों का इत्मीनान सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। यह कोई जुमला नहीं, यह इंसान की पूरी जिंदगी का निचोड़ है। हम दिन रात बेशुमार नाम लेते हैं, लोगों के, चीजों के, ख्वाहिशों के, लेकिन अल्लाह का नाम कभी कभार, और वो भी जल्दी में। हमारी जबान बोलती है, मगर दिल खामोश रहता है। और जब दिल खामोश रहता है तो जिंदगी शोर से भर जाती है। एक दिन एक शख्स मस्जिद के इमाम के पास आया। चेहरे पर मायूसी थी, आंखों में थकन। उसने कहा, मौलवी साहब, मैं थक गया हूं, कारोबार डूब गया, घर में झगड़े हैं, दिल बेसुकून है। मैं नमाज भी पढ़ता हूं, कुरान भी सुनता हूं, मगर दिल को करार नहीं मिलता। इमाम ने मुस्कुराकर कहा, तुम अल्लाह का जिक्र करते हो, मगर दिल से नहीं। वो हैरान हुआ, क्या मतलब दिल से नहीं? इमाम ने कहा, जब तुम अल्लाह को याद करो तो यूं समझो जैसे वो तुम्हें देख रहा है। यह जुमला सीधा उसके दिल में उतर गया। वो घर गया, रात को तन्हाई में बैठा, आंखें बंद की और बोला, ए अल्लाह, तू मुझे देख रहा है। बस इतना कहना था कि आंखों से आंसू बहने लगे। वो पहली बार रोया, मगर वो रोना गम का नहीं, सुकून का रोना था।
اور وہی لمحہ تھا جب اس کی زندگی کا رخ بدل گیا۔ دل سے کیا گیا ذکر انسان کو بدل دیتا ہے۔ زبان سے کیا گیا ذکر صرف آواز پیدا کرتا ہے، مگر دل سے کیا گیا ذکر زمین سے آسمان تک پہنچ جاتا ہے۔ فرشتے لکھ لیتے ہیں کہ یہ بندہ صرف بول نہیں رہا بلکہ یاد کر رہا ہے، اور جب بندہ یاد کرتا ہے تو رب جواب دیتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے، تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ سوچو یہ کیسا تعلق ہے، ایک خالق جو آسمانوں کا مالک ہے وہ تمہیں یاد کرتا ہے۔ تم زمین پر تنہا بیٹھے ہو مگر عرش پر تمہارا ذکر ہو رہا ہوتا ہے۔ یہی تو دل کے ذکر کی طاقت ہے۔ دل کا ذکر ایمان کی گہرائی سے جنم لیتا ہے۔ جب انسان اپنے رب پر یقین کر لیتا ہے تو ذکر اس کا سانس بن جاتا ہے۔ پھر ہر مشکل میں زبان خود کہتی ہے، اللہ کافی ہے۔ ہر دکھ میں دل کہتا ہے، اللہ بہتر کرے گا۔ اور ہر خوشی میں دل شکر ادا کرتا ہے، الحمدللہ۔ ایمان والا دل کبھی خالی نہیں رہتا، وہ یا یاد میں ہوتا ہے یا شکر میں۔ ذکر کا مطلب صرف تسبیح کے دانے گننا نہیں، ذکر کا مطلب یہ ہے کہ تمہارا دل اللہ کے ساتھ زندہ رہے۔ ایک عالم نے کہا تھا، دل وہی زندہ ہے جو اللہ کی یاد سے دھڑکتا ہے، باقی دل تو بس جسم کو زندہ رکھتے ہیں، روح کو نہیں۔ یہ جملہ سمجھ لو، کیونکہ یہی زندگی کا رخ بدل دیتا ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری دعائیں قبول ہوں تو صرف زبان سے نہیں، دل سے مانگو۔ دل سے کیا گیا ذکر تمہارے اندر ایک ایسی روشنی پیدا کرتا ہے جو تمہیں گناہ سے روک لیتی ہے، مایوسی سے بچا لیتی ہے، اور تمہیں اس راستے پر لے جاتی ہے جہاں سکون ملتا ہے۔ یاد رکھو، ذکر کا اصل مقصد لفظوں کی گنتی نہیں، دل کی بیداری ہے۔ جب تم دل کو اللہ کی طرف متوجہ کر لیتے ہو تو دنیا کے شور تمہیں چھو نہیں سکتے، اور وہی لمحہ ہوتا ہے جب تمہاری روح پہلی بار سانس لیتی ہے۔ یہی ہے دل کا ذکر، یہی ہے ایمان کی گہرائی، یہی ہے وہ لمحہ جب انسان اللہ کے قریب ہو جاتا ہے۔ اور جب انسان اللہ کے قریب ہو جائے تو زندگی بدلنے لگتی ہے اور معجزے ہونے لگتے ہیں۔ قرآن میں ذکر کرنے والوں کے لیے ایک عظیم خوشخبری ہے۔ اللہ فرماتا ہے، تم میرا ذکر کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ یہ کیسا وعدہ ہے؟ خالق اپنے بندے کو یاد کرتا ہے۔ جب انسان اللہ کا نام لیتا ہے تو وہ زمین پر ایک بندہ ہوتا ہے جو آسمان والے رب سے بات کر رہا ہوتا ہے، اور جب اللہ اس بندے کو یاد کرتا ہے تو ساری کائنات کے فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں۔ ایک عورت تھی جس کا اکلوتا بیٹا گم ہو گیا۔ دن رات وہ رو رو کر کہتی، یا اللہ، یا رحیم، یا کریم۔ لوگوں نے کہا اب چھوڑ دو، قسمت مان لو، مگر وہ کہتی، جب تک میرا دل اللہ کو پکار رہا ہے میں ہاری نہیں۔ مہینے بعد ایک صبح دروازے پر دستک ہوئی، وہی بیٹا سامنے کھڑا تھا، سلامت۔ یہ کوئی اتفاق نہیں تھا، یہ ذکر کا معجزہ تھا۔ اللہ فرماتا ہے، وہ لوگ جو ایمان لائے اور جن کے دل اللہ کے ذکر سے اطمینان پاتے ہیں، سن لو، اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ یہی سکون ہر اس دل کی تلاش ہے جو دنیا کے شور میں بھٹک گیا ہے۔ ایک نوجوان تھا، سب کچھ تھا، دولت، شہرت، مگر دل خالی۔ ایک دن کسی بزرگ نے کہا، بیٹا تم نے بہت کچھ حاصل کیا مگر اللہ کو پانے کی کوشش نہیں کی۔ اس دن سے وہ سجدے میں جانا شروع ہوا۔ پہلے چند لمحوں تک دل بھٹکتا رہا، مگر پھر پہلی بار دل میں ایک روشنی اتری۔
उसने कहा, या अल्लाह, तू है ना? और अंदर से एक जवाब आया, मैं हूं, हमेशा से हूं। वो लम्हा उसकी जिंदगी का सबसे रोशन लम्हा बन गया। रसूल करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने रब का जिक्र करता है और जो नहीं करता, उनकी मिसाल जिंदा और मुर्दा की तरह है। यानी जो अल्लाह को याद करता है वो जिंदा है, उसका दिल जिंदा है, और जो भूल गया वो जाहिरी तौर पर जिंदा सही मगर अंदर से मुर्दा। एक और हदीस में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी जबान हमेशा अल्लाह के जिक्र से तर रहनी चाहिए। यानी अल्लाह का जिक्र वो नमी है जो दिल को खुश्क होने से बचाती है। जब इंसान जिक्र छोड़ देता है तो दिल सूखने लगता है, ईमान मुरझा जाता है। एक सूफी ने कहा था, जो दिल अल्लाह के जिक्र से खाली हो वो कमरे की तरह है जिसके दरवाजे बंद हों, अंधेरा, घुटन, तन्हाई। और जब अल्लाह का जिक्र किया जाए तो वही कमरा रोशनी से भर जाता है। यही तो मोजज़ा है जिक्र, जो नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। एक बीमार औरत थी जिसे डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था। वो रोज सिर्फ इतना पढ़ती, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर। चंद हफ्तों बाद उसके चेहरे पर चमक आ गई। बीमारी जाती रही। डॉक्टर हैरान थे, मगर वो कहती, मैं हैरान नहीं, क्योंकि अल्लाह के नाम में शिफा है। अल्लाह फरमाता है, हमने कुरान में वो चीज नाजिल की है जो ईमान वालों के लिए शिफा और रहमत है। जिक्र, कुरान, दुआ, ये सब रूह के इलाज हैं। जिसने ये पाने का तरीका समझ लिया, उसने दुनिया व आखिरत दोनों पा ली। वासिफ अली वासिफ ने कहा था, जिक्र दिल को जिंदा करता है। दिल जिंदा हो तो इंसान फना नहीं होता, वो बाकी रहता है अपने रब के साथ, अपनी मोहब्बत के साथ। आखिर में बस इतना याद रखो, जब तुम अल्लाह कहते हो तो सिर्फ लफ्ज नहीं बोलते, तुम अपने रब से रिश्ता जोड़ते हो। और जब वो तुम्हें याद करता है तो तुम्हारी तकदीर बदलने लगती है। आज के दौर में लोग हर तरफ भाग रहे हैं, कामयाबी के पीछे, दौलत के पीछे, शोहरत के पीछे। लेकिन अजीब बात यह है कि जितना इंसान भागता है, सुकून इतना ही दूर चला जाता है। कितने लोग हैं जो अमीर हैं मगर उनके दिल खाली हैं, और कितने हैं जिनके पास कुछ नहीं मगर चेहरे पर सुकून है, दिल में रोशनी है। फर्क सिर्फ एक है, एक के दिल में जिक्र इलाही है, दूसरे के दिल में दुनिया का शोर। मैं तुम्हें एक सच्ची बात बताऊं, कुछ अरसा पहले एक नौजवान ने रूहाल पर हमारी पुरानी वीडियो देखी थी, दिल को खुश रखने का तरीका। उसने हमें एक पैगाम लिखा। मैं मायूस था, हर रात सोचता था कि जिंदगी खत्म कर दूं। मैं समझता था सब खत्म हो चुका है। फिर एक दिन वीडियो में सुना, अल्लाह तुम्हारे दिल के ज्यादा करीब है जितना तुम सोच सकते हो। उसी रात मैंने आंखें बंद की और सिर्फ कहा, या अल्लाह। और वो लिखता है, पहली बार मुझे लगा कि कोई सुन रहा है। मैं रोने लगा, मगर वो रोना कमजोरी का नहीं था, वो सुकून का रोना था। अब मेरा दिल जीता जागता है। यही है जिक्र की ताकत। जिक्र इंसान को अंधेरों से निकालता है। ये वो नूर है जो मायूसी के गार में भी रास्ता दिखा देता है। और याद रखो, अल्लाह का जिक्र सिर्फ तस्बीह के दानों से नहीं होता, बल्कि उस दिल से होता है जो टूट कर कहता है, या अल्लाह। जब तुम अल्लाह से बात करते हो वो सुनता है, और जब तुम रोते हो वो जवाब देता है। वासिफ अली वासिफ ने कहा था, जिक्र करने वाला कभी अकेला नहीं होता, क्योंकि वो अल्लाह की सोहबत में होता है।
یہ جملہ اگر دل میں اتر جائے تو انسان کبھی خالی نہیں رہتا، کیونکہ جو اللہ کو پالے وہ سب کچھ پا لیتا ہے۔ ذرا سوچو، ہم دن بھر سب کو یاد رکھتے ہیں، کام، لوگ، خواب، مگر جس نے یہ سب دیا اسے کتنی بار یاد کرتے ہیں؟ جب تم اللہ کو یاد کرتے ہو تو تمہاری روح کو خوراک ملتی ہے، اور جب تم بھول جاتے ہو تو روح بھوکی رہ جاتی ہے۔ پھر بے چینی، اداسی، تھکن یہ سب پیدا ہوتی ہے۔ ایک درویش نے کہا تھا، اللہ کا ذکر کرو جیسے تم پانی پیتے ہو، کیونکہ جیسے جسم کو پانی چاہیے روح کو ذکر چاہیے۔ تو آج سے فیصلہ کرو، ذکر کو اپنی عادت نہیں اپنی سانس بنا لو۔ جب اٹھو تو الحمدللہ کہو، جب کچھ اچھا ملے تو سبحان اللہ کہو، جب دل ٹوٹے تو یا اللہ کہو، اور جب کچھ سمجھ نہ آئے تب بھی اللہ کہو، کیونکہ جس دل نے اللہ کہنا سیکھ لیا اس کے نصیب میں کبھی اندھیرا نہیں رہتا۔ آخر میں ایک بات دل سے سنو، اگر تم اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہو تو اللہ کے ذکر سے آغاز کرو۔ تم دیکھو گے تمہارا دل نرم ہونے لگے گا، رنج سکون میں بدلنے لگیں گے، اور تمہاری دعائیں راستہ پانے لگیں گی۔ اللہ فرماتا ہے، بے شک ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہے، یقیناً ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ یہی وعدہ تمہارے لیے ہے۔ ذکر کرو، دل سے کرو، پھر دیکھو اللہ تمہیں کیسے یاد کرتا ہے اور تمہاری تقدیر کیسے بدلنے لگتی ہے۔ ذکر صرف الفاظ نہیں، یہ دل کا سانس ہے۔ جو دل اللہ کے ذکر سے خالی ہو وہ دھڑکتا ضرور ہے مگر زندہ نہیں ہوتا۔ ایسا دل دنیا کے شور میں گم ہو جاتا ہے اور آہستہ آہستہ خاموش مرنے لگتا ہے۔ مگر جیسے ہی وہ اللہ کہنا شروع کرتا ہے، یوں لگتا ہے جیسے کسی نے مردہ دل میں پھر سے جان ڈال دی ہو۔ یہ لمحہ وہ ہوتا ہے جب روح جاگ اٹھتی ہے اور انسان پہلی بار سچ میں جینا شروع کرتا ہے۔ اللہ کا ذکر روح کی غذا ہے۔ یہ وہ روشنی ہے جو اندھیروں میں راستہ دکھاتی ہے۔ جب تم سجدے میں سر رکھتے ہو اور دل سے یا اللہ کہتے ہو تو زمین پر ایک بندہ جھکتا ہے اور آسمان پر رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ زندگی کے ہر موڑ پر، ہر درد میں، ہر خوف میں، ہر خاموشی میں اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ وہ تمہیں تم سے زیادہ جانتا ہے۔ جب تم گرتے ہو وہ تھام لیتا ہے، جب تم روتے ہو وہ سن لیتا ہے، اور جب تم دل سے پکارو یا اللہ تو وہ جواب دیتا ہے، میں تمہارے قریب ہوں۔ قرآن ہمیں کہتا ہے، اللہ کو کثرت سے یاد کرو۔ یہ کوئی عام بات نہیں، یہ زندگی بدلنے کی دعوت ہے۔ ایک ایسا راز جو انسان کے اندر سکون کی ندی بہا دیتا ہے۔ تو آج سے اپنے دن کی شروعات اللہ کے نام سے کے کرو۔ صبح اٹھتے ہی دل سے کہو، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ چلتے پھرتے، کام کرتے، دل ہی دل میں کہو اللہ۔ جب دکھ ہو، جب خوشی ہو، جب خاموشی ہو، تب بھی اللہ کہو۔ دیکھنا تمہاری زندگی بدلنے لگے گی۔ پریشانیاں شاید ختم نہ ہوں، مگر تمہارے اندر وہ طاقت آ جائے گی جو ہر دکھ کو برداشت کر لے اور ہر حال میں الحمدللہ کہہ سکے۔ اللہ تمہیں یاد کرے گا جیسا کہ تم اسے یاد کرتے ہو۔
یہ وعدہ ہے خالق کائنات کا وعدہ، اور یہی وہ راز ہے جسے روحال تم تک پہنچانا چاہتا ہے۔ جب دل اللہ کا نام لینے لگتا ہے تو معجزے ہونے لگتے ہیں۔ یہ روحال تھا جہاں بات دلوں کی نہیں، روحوں کی ہوتی ہے۔ اگر آج تمہارے دل نے اللہ کہا ہے تو سمجھ لو تمہاری زندگی بدلنے لگی ہے۔ اللہ حافظ۔